लाहौर इंतखाबात के हवाले से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की PP 170 और RN 128 में इंतखाबी मुहिम जोरों शोर से जारी। PP 170 और RN 128 कॉर्नर मीटिंग और दफ्तर के इफ्तिताह की तकरीब के इनकाद साबिक चेयरमैन मलिक शाह नवाज आफ्ताब और मलिक हसन आफ्ताब सदर यूथ विंग मिजंग ने किया। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानिब से सियासी सरगर्मियाँ जारी हैं। PP 170 के उम्मीदवार बराए सूबाई असम्बली राना अहसन शराफत और RN 128 ओन चौधरी के एजाज में कॉर्नर मीटिंग और दफ्तर की इफ्तिताह की तकरीब का इनकाद किया गया, जो कि देखते ही देखते एक बड़े जलसे की शक्ल इख्तियार कर गया, जिसमें शुरका और राना अहसन ने खिताब करते हुए कहा कि शोएब अकरम साहब को, जो हमारी साबिक़ा MP रह चुकी है, सुमेरा कोमल साहब को, जो कि किसी तारुफ के मोहताज नहीं, मियाँ गुलफान साहब यहाँ पे किसी तारुफ का मोहताज नहीं, शमत बेग किसी तारुफ का मोहताज नहीं, ये वासा के साबिक़ा कोऑर्डिनेटर शोएब अकरम साहब हाजी खास तौर पे शेरों के साथ शेर बन के खड़े रहे हमेशा के लिए। और राजा सुहेल साहब जो हमारे साबिक़ा इधर के काउंसलर भी हैं और इंशाअल्लाह ताला आने वाले मुस्तकबिल के हमारे फिर भी काउंसलर रहेंगे और हमेशा दिलों में है। हम ओन चौधरी साहब को भी और राना हसन शराफत साहब को भी बहुत दिल से अता गहराइयों से हमेशा के लिए हमारे दुआ गो हैं कि हमेशा अल्लाह पाक इनको कामयाबी ऐसी हासिल अता फरमाए। देंगे बड़ी अच्छी, मैं आपसे दरख्वास्त करता हूँ कि आप ये ख्यालात का इज़हार करें। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की महफिल के रूए रवा मलिक शाह नवाज साहब, मलिक हसन साहब यूथ के सदर और स्टेज पे बैठे मेरे गार्डीन और मेरी बहन सुमेरा कोमल और खुलफान भाई, शमस भाई, शुएब भाई और तमाम बुजुर्ग और नौजवानों, अस्सलाम वालेकुम। मेरे भाइयों बुजुर्गों, जैसा कि आपकी मोहब्बत मैं आपकी देख रहा हूँ, जब से अल्लाह के बाद मियां मोहम्मद नवाशी साहब ने मुझे इस हल्का के लिए टिकट दी, तो उसके बाद जो मोहब्बत आपने मेरे साथ की वो लाजवाल है। आपकी मोहब्बत का शुक्रिया, आपके प्यार का शुक्रिया, लेकिन हमारी मेहनत अभी भी बाकी है। 8 फरवरी तक हम दिन रात काम करेंगे। अगर आप लोग पाकिस्तान को खुशहाल देखना चाहते हैं, पाकिस्तान को तरक्की याफ्ता देखना चाहते हैं, नौजवानों के लिए रोज़गार चाहते हैं, तो हमें 8 फरवरी को अपने घर से निकल कर मियाँ मोहम्मद नवाशी को इंशाअल्लाह ताला वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान बनाना है। मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ एक शख्स का नाम नहीं है, एक नज़रिए का नाम है, एक सोच का नाम है और मैं समझता हूँ कि खुशहाली का नाम है। तो इंशाअल्लाह ताला जब वो वज़ीर पाकिस्तान बनेंगे तो यहाँ पे जो हमारे इलाकाई मसाइल हैं, हमारे नौजवानों के मसाइल हैं, वो तो हल होंगे ही होंगे, लेकिन इंशाअल्लाह उसके साथ साथ पाकिस्तान भी तरक्की करेगा। जिस इलाका में मैं खड़ा हूँ, यहाँ पे कुछ हिस्सा जो है वो ओन चौधरी साहब का है, जिनका इंतखाबी निशान उकाब है, लेकिन बाकी सारा इलाका मियाँ मोहम्मद नवाशी साहब खुद यहाँ से इलेक्शन लड़ रहे हैं। तो यहाँ पे राना अहसन से ज़्यादा मियाँ मोहम्मद नवाशी साहब जो है वो अपना इस इलाके को अपना घर समझते हैं और वो यहाँ से इलेक्शन लड़ रहे हैं। तो उनको इतने वोटों से आप बढ़तरी हासिल दें ताकि वो वज़ीर पाकिस्तान जो है वो बन सके। और वो ये इलाका जब रिजल्ट का दिन होगा, जिस दिन फैसले का दिन होगा, उस वक़्त ये इलाका पूरे पाकिस्तान में नहीं पूरे दुनिया में डिस्कस होगा, क्योंकि आपका वज़ीर-ए-आज़म, आपका मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ इस हल्का से इलेक्शन लड़ रहा है। तो मेहरबानी कर अपनी मोहब्बतों का जो सबूत आप गलियों में, बाज़ारों में मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के नाम पे दे रहे हैं, आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि आप इतने वोट दें कि पता लगे कि मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ आपके दिलों में रहता है। लोगों का बहुत शुक्रगुजार हैं हम कि आप लोग यहाँ पे इकट्ठे हुए। ये भाई शाह नवाज साहब जो हैं, इन्होंने ये गुलदस्ता सजाया, इनकी मेहरबानी। आप लोगों ने 8 फरवरी को निकलना है, अपनी बहनें, अपनी माएँ सबको लेके। आपको पता सबसे ज़्यादा वोट बैंक भी ख़वातीन का है। आपने अपनी बहनों को कहना है कि 8 फरवरी को शेर पे मोहर लगानी है और मेरे साथ ये नारा लगाएं, मियाँ नवाज शरीफ जिंदाबाद, मियाँ शहबाज शरीफ जिंदाबाद, कायदे मोहतरम मरियम नवाज जिंदाबाद, हमजा शहबाज जिंदाबाद, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कारकुन जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, टाइगर फोर्स जिंदाबाद, यूथ विंग जिंदाबाद। अस्सलाम वालेकुम। मैं अपने तमाम दोस्तों का बेहद शुक्रगुजार हूँ, राना अहसन शराफत साहब का, हाजी अरशद साहब का, शहबाज जट साहब का,
جو میاں خلفان صاحب کا, سمیرا کومل صاحب کا MP ہے, احسن بھائی کا, میں تمام جی کا نام میں اگر بھول رہا ہوں, راجہ سہیل کا میں معذرت خواہ ہوں. مہر اقبال صاحب ہمارے بہت بڑے لیڈر ہیں. آپ نے 8 فروری کو ثابت کرنا ہے کہ شیر پہ مہر لگا کے شیر کو فتح دینی ہے. آپ نے مریم نواز, شہباز شریف, میاں محمد نواز شریف, تمام کارکنان, معزز مہمان, تمام لوگوں سے ایک درخواست ہے کہ آپ نے, ہم الیکشن جیتے ہوئے ہیں, آپ نے گھروں میں نہیں بیٹھنا, آپ نے یہ نہیں دیکھنا کہ ہمارے مقابلے میں کوئی نہیں ہے. آپ نے صبح اٹھ کے سب سے پہلے ووٹ کاسٹ کرنا ہے اور اپنی گھر سے میری ماں بہنوں کو لے جا کے نماز پڑھ کے آپ نے اللہ کا نام لے کے صبح سورج نکلتے ہی آپ نے پولنگ اسٹیشن کا رخ کرنا ہے. اور آپ نے یہ نہیں دیکھنا کہ ہمارے مقابلے میں کون جا رہا ہے, آپ نے ووٹ ڈال کے آ کے گھر میں آ کے کھانے ہیں. اور انشاءاللہ 8 تاریخ کی رات آپ لوگوں کی فتح اور مسلم لیگ نون اور شہر کی فتح کا دن ہے. ہم ان سب کو پیش کی مبارکباد بھی دیتے ہیں. PP 170 کے امیدوار برائے صوبائی اسمبلی رانا احسن شرافت نے خصوصی طور پر مہم میں شرکت کی. تقریب میں ملک طارق, میاں خلیفان, رانا آصف حمید, مہر اقبال, سمیرا کمل سابق MPA, حاجی ارشد, سمیر عارف بٹ, راجہ سہیل, کونسلر مبشر بھائی, احسن اکرام, اسامہ پہلوان, فخر الدین, وحید بہادری, فیصل بابو, عدنان جونی, شہباز حیدر, شعیب اکرم, شہباز جٹ اور کارکنان نے کثیر تعداد میں شرکت کی. اس موقع پر شرکا نے لاہور سٹی نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ میں تو سب سے پہلے اپنے بزرگان جو میرے ایریے کے ہیں, جوید صاحب ہیں, اللہ بخشے میرے چاچو کو, رانا عبدالحمید صاحب کو, انہوں نے میرے بزرگ تھے, انہوں نے میرے پہ شفقت بھی رکھی تھی اور ان کے ہی فضل و کرم سے مجھے ادھر سے میں ٹکٹ ہولڈر بھی رہ چکا ہوں ایز اے چیئرمین UC سے. ساتھ جوید صاحب بھی کھڑے ہیں, میرے وحید بہادری صاحب بھی کھڑے ہیں جو کونسلر ہیں اس علاقے کے ایریے کے, اور آصف صاحب ان کے برخودار بیٹے کھڑے ہیں, رانا عبدالحمید صاحب کے ساتھ جوید صاحب کھڑے ہیں. میرا چھوٹا بھائی ملک حسن آفتاب کھڑا ہے جو کہ ادھر PP سے کا پریزیڈنٹ یوتھ ونگ کا صدر بھی ہیں. ہم یہی کہنا چاہیں گے کہ ہم مسلم لیگ نون کے لیے 30 سال سے ورکر ہیں اور ورکر رہیں گے, اور ہمیشہ نون لیگ کے لیے ہماری قربانیاں چلتی رہیں گی. اور ایسے ہی ہم چاہیں گے کہ اب جس طرح PP 170 سے رانا احسن شرافت صاحب کھڑے ہیں اور NA 128 سے اون چودھری صاحب کھڑے ہیں, اللہ پاک ان کو بہت کامیابی حاصل عطا فرمائے اور ہمیں خدمت کا ضرور موقع بھی دیا جائے. ہم یوتھ بھی ہیں, ہم سب کچھ ہیں, ہم اپنی شہر کی خاطر کھڑے ہیں اور شہر کی خاطر ہی کھڑے رہیں گے اور شہر کی خاطر ہی ہم قربانیاں بھی دیتے رہیں گے. اور ہمیشہ ہم یہی دعا کریں گے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے قائدین کو سدا سلامت رکھے اور اللہ تعالیٰ ان کو کسی کا محتاج نہ کرے اور ہمیشہ وہ کامیابی حاصل ہی کرتے رہیں. پاکستان زندہ باد. نواز شریف وزیر اعظم, نواز شریف وزیر اعظم, نواز شریف وزیر اعظم, نواز شریف نواز شریف, رانا احسن شرافت زندہ باد. ماشاءاللہ حسن بھائی نے اتنا بہترین انتظام کیا ہے, یہاں پر آئے ہیں, انہوں نے رانا احسن شرافت صاحب کے سلسلے میں یہاں پر انتظام کیا ہے. ان کا اوپننگ سیریمنی ہے دفتر کی, تو ماشاءاللہ بہت زیادہ محنت کر رہے ہیں وہ علاقے میں, بہت زیادہ اچھے معاملات کر رہے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ اللہ پاک ان کو فتح نصیب کرے اور یہ بہت اچھا سلسلہ ہے اور کامیاب ہو کر وہ ہمارے علاقے کی اچھی خدمت کریں اور جو معاملات ہیں اچھے طریقے سے ان کو مینج کریں. یہی خوشی ہے ہمیں جی. کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ عامر سہیل, لاہور سٹی نیوز, لاہور. Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.